وہ नकाब पोश जो असेंबली के अंदर घुसा, गिरफ्तार करने आया, उसका कद छोटा था, रंग काला था, उसको एक शख्स पहचान चुका था। उस शख्स ने उसका रैंक बुलाते हुए उसे मुखातिब किया और कहा कि चेहरा छुपाने की क्या जरूरत है। उसने पिस्टल निकाला, उसकी पसली पर रखा और कहा कि आपको मालूम है कि जो हमारी हिरासत से भागने की कोशिश करता है, हम उसे जान से मार देते हैं। फिर आगे से उसका जो जवाब था वो सुनने लायक था। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज के वीलॉग के अंदर बात होगी कि मौलाना ने जो अपनी पोजीशन को क्लियर किया है वो क्या है। नकाब पोशों के हवाले से जो दाखिल हुए थे पार्लियामेंट के अंदर वो कौन पता चले हैं, और फिर जब स्पीकर को किसी खाते में नहीं रखा गया और स्पीकर के ऊपर बाकायदा तौर पे इल्जाम लगाया जा रहा है, तो स्पीकर ने आज फिर स्पीकरशिप छोड़ने का भी इंदिया दे दिया। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पोजीशन किस हद तक कमजोर हो रही है, इस बारे में भी बात की जाएगी। सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज के हवाले से। जो एहतजाज उनका कल होना था, उन्होंने वो कर दिया मनसूख। उन्होंने ये सोचा है कि एहतजाज के ऊपर तवज्जो क्यों मरकूज करनी है, एहतजाज के ऊपर क्यों अपना ज़हन खपाना है, क्यों सर खपाना है, क्यों अपनी जो ताकत है उसका मुजाहरा करना है। नहीं करते। हम अपनी ताकत का मुजाहरा करेंगे जो 22 सितंबर का जलसा है लाहौर में, उसमें ताकत का मुजाहरा किया जाएगा, और उन्होंने पोस्टपोन कर दिया। उसकी एक वजह तो ये भी है कि जो रहनुमा पहले गिरफ्तार हुए थे, जिनका 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर हुआ था, और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर उन्होंने उसको जो है जाके चैलेंज कर दिया था, और फिर 2 रुकनी बेंच जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का था, जिसकी सरबराही जस्टिस आमिर फारूक साहब ने की, जस्टिस सुमन रफत उसके अंदर मौजूद थी, तो उन्होंने उस जो लोअर कोर्ट है उसका जो फैसला है उसे कलअदम करार दे दिया 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड का। कल एतजाज अहसन साहब ने बड़ी बातें की। उन्होंने कहा जी स्पीकर जो है वो कंप्रोमाइज दिखाई दे रहा है, स्पीकर का जो दर्जा है वो एक जज का है। स्पीकर हुक्म दे कि इन लोगों को गिरफ्तार करके लाएं जिन लोगों ने पार्लियामेंट के अंदर से इन्हें गिरफ्तार किया। वो डिक्लेयर करे एक कमरे को जेल, वहां पे उन्हें बंद कर दे, हवालात डिक्लेयर करके उनसे वहां पर तफ्तीश की जाए। तो ये स्पीकर के पास ये दर्जा है कि वो ये कर सकता है। इस सारे मामले के ऊपर स्पीकर ने बड़ी सोच विचार की है। स्पीकर ने आज ही बातें की। ये एक तरह से स्पीकर की हैसियत को कंप्रोमाइज करने की बातें हैं कि स्पीकर कहते हैं मेरे इल्म में नहीं है, आईजी इस्लामाबाद कहते हैं जी इल्म में, हम तो उनके इल्म में लेके आए थे। स्पीकर कह रहे हैं मैंने नहीं इजाजत दी, उन्होंने कहा जी हमने आईन और कानून के मुताबिक किया। अब ये सारी चीजों को देखते हुए कि जब मालूम नहीं पड़ रहा कि अपने सार्जेंट एट आर्म्स को सिर्फ मुअत्तल करना पड़ा है तो अपनी साख बचाने के लिए, लेकिन वो बच नहीं पा रही थी। तो अब इस ज़मन के अंदर जब प्रेशर बिल्ड होना शुरू हुआ तो स्पीकर साहब को भी लगा मैं कंप्रोमाइज कुछ ज्यादा हो रहा हूं। तो स्पीकर साहब ने भी आज ही कह दिया, एक तरफ से कमेटी बनी हुई है, लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने कह दिया कि मुझे अब सोचना पड़ेगा कि मैं इस नशिस्त पे बैठा रहूं या छोड़ दूं। दूसरी बात ये कि एक कमेटी जो तश्कील दी गई थी इस पूरे मामले के ऊपर गौर खोज करने के लिए और पार्लियामान की ताकीर के लिए, मिसाल के पार्लियामान की जो एक सिफारिश पेश की गई थी कि इसके ऊपर गौर कर लें, तो कमेटी का आज इजलास था। सैयद खुर्शीद शाह उसके चेयरमैन मुंतखब हुए। नाम दिया साहिबजादा हामिद रजा ने बतौर चेयरमैन उनका नाम। जब उन्होंने तजवीज़ किया, महमूद खान अचकजई साहब और दीगर मेंबरान ने उनके नाम की तायीद कर दी। वो बन गए चेयरमैन। चेयरमैन बने हैं तो उनके चेयरमैन बनने पे सबने मुबारकबाद पेश की। उस कमेटी का आज पहला इजलास हुआ जिसमें डेप्यूटी वजीर आजम, वजीर खारजा सेनेटर मोहम्मद इसहाक डार साहब मौजूद थे, वफाकी वज़रा में ख्वाजा आसिफ साहब थे, MKM के डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब थे, PMLQ के चौधरी सालिक हुसैन साहब थे, और अब्दुल अलीम खान साहब भी थे उसके अंदर। उसके अलावा सैयद खुर्शीद अहमद शाह साहब उनके पास सरबराही थी पीपल्स पार्टी की तरफ से, सैयद नवीद कंवर भी थे, सैयद अमीनुल हक भी थे, मोहम्मद एजाजुल हक भी थे, खालिद हुसैन मक्सी थे, मिस्टर पॉलन थे, और अगर PTI सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की बात करें तो साहिबजादा हामिद रजा थे, गौहर अली खान थे, हमीद हुसैन थे। उसके अलावा उनके जो इत्तेहादी अपोजिशन बेंचेस में महमूद खान थे, और अपोजिशन बेंचेस की एक और बड़ी शख्सियत मौलाना फजलुर रहमान साहब और अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब, ये सारे उसका हिस्सा थे। आज उसका इजलास शुरू हुआ ना, तो साहिबजादा हामिद रजा साहब और ख्वाजा आसिफ साहब में जबरदस्त तलखलामी हुई। एक तरफ हम ये देख रहे हैं, कल इसहाक डार साहब ने वो जो बातें की, उन्होंने रिकंसिलिएशन की तरफ जाने की बातें की। दूसरी तरफ ख्वाजा आसिफ साहब ने ये कह दिया कि इस तरह की तकरीरें होंगी तो ये होगा, यानी उन्होंने जस्टिफाई करने की बात की। आज भी ख्वाजा आसिफ साहब ने जनरल फैज का नाम लेके तहरीक इंसाफ पे तंज किया। साहिबजादा हामिद रजा ने ख्वाजा आसिफ साहब को जनरल बाजवा का एहसान याद दिलाया। उन्होंने कहा जी उनका एहसान है कि आप हुकूमत में बैठे हुए हैं, उनके एहसानात आपके ऊपर जो है, आपने जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत गिराई है। आप जनरल फैज के ऊपर बातें करते हैं, जनरल बाजवा के ऊपर भी फिर बातें कर लें, आपके ऊपर क्या क्या एहसानात किए गए हैं और आपको क्या कुछ नवाजा गया। यानी इससे ख्वाजा आसिफ साहब जो लाइन टो कर रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दीगर रहनुमा वो लाइन टो करते हुए दिखाई नहीं दे रहे। हाँ, उनके जो वकला अब ऐड हुए हैं, जिस तरह बैरिस्टर अकील मलिक हैं, दानियाल चौधरी हैं, या अता तारड़ साहब हैं, ये लाइन जो टो कर रहे हैं ख्वाजा आसिफ साहब की लाइन की तर्जुमानी है। लेकिन दूसरी तरफ इसहाक डार साहब जो हैं,
یا دیگر اور رہنما پاکستان مسلم لیگ نون کے، وہ مفاہمت کی طرف جانے کی بات کرتے ہیں. جس طرح ایاز صادق صاحب نے آج یہ کہہ دیا کہ مجھے سوچنا پڑے گا، تو وہ اور بات ہے، ادھر کی باتیں اور ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب کا بھی طرز کچھ اور طرح کا ہے، لیکن تھوڑی سی خاموشی انہوں نے بھی اختیار کی ہوئی ہے. اس پورے معاملے کے اوپر میاں نواز شریف صاحب کا کوئی سٹینس نہیں آیا، آصف علی زرداری صاحب کا نہیں آیا، میاں شہباز شریف صاحب نے بھی ابھی تک کوئی بات نہیں کی. تو ابھی یہ دیکھنا ہے کہ میثاق پارلیمان کے حوالے سے یہ سارے شش و پنج کے اندر ہیں، کوئی ایک جماعت نہیں ہے، سارے ہی ہیں، سب کو اپنی پڑی ہوئی ہے. تو اب اس پہ کیا ہوگا. دوسری طرف بات یہ ہو رہی تھی کہ نقاب پوش ہیں کون. شیر افضل خان مروت نے آج ایک انکشاف کیا. انہوں نے کہا جی ایک نقاب پوش تھا جس کی شکل سیاہ تھی، قد چھوٹا تھا، میں نے اس کو پہچان لیا، وہ تھا DIG آپریشن اسلام آباد. اب جب یہ بات کر رہے ہیں تو ایک تو وہ اس بات کی بھی نفی کر رہے ہیں کہ جو کہا جا رہا تھا کہ یہ کوئی اور لوگ ہے. انہوں نے کہا جی DIG اسلام آباد تھا. میں نے کہا کہ حضرت منہ کیوں چھپا کے بیٹھے ہو. تو اس نے میری یہ بات سن کے 9mm کا پسٹل نکالا، میری سائڈ پہ رکھا اور کہا مروت صاحب آپ کو تو پتا ہے جب کوئی پولیس کی تحویل سے بھاگتا ہے تو اس کو مار دیا جاتا ہے. تو میں نے اسے جواباً کہا ہم پٹھان ہیں، تمہارے چنیوٹ کے گھر، ملتان کے گھر اور لاہور کے گھر کا ہمیں معلوم ہے، ہم شریفوں میں سے نہیں ہیں، ہم کوئی کام کرنے سے پہلے اس طرح کے کام کرنے سے پہلے بسم اللہ نہیں پڑھتے. تو یہ جب وہ آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں، ایک بات بہت سی کی جاتی تھی کہ ایجنسیز کے بندے تھے، یہ تھے وہ تھے، یہ تو پولیس کے نکلے. خود شیر افضل خان مروت کہہ رہے ہیں پولیس. تو پولیس کیا اس کے اوپر بھی زور نہیں چل رہا اسپیکر کا؟ اور اسپیکر کو شاید یہی بات چبھ رہی ہے کہ پولیس کے اوپر بھی زور نہیں چل رہا. جب پولیس ان کے اوپر الزامات لگا رہی ہے، اور اسپیکر کی ایک آئینی حیثیت ہوتی ہے، اسپیکر کے پاس بڑی پاور ہوتی ہے، انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کیا جا سکتا، نہ انڈر مائن کیا جا سکتا ہے اسپیکر کو. اب اسپیکر کی جو طاقت ہے اس کو اگر انڈر مائن کرنے کی کوئی کوشش کر رہا ہے تو اسپیکر کو تو پھر یہ سوچنا پڑ رہا ہے. تو اسپیکر اگر یہ سوچ رہے ہیں تو پھر یہ بہت بڑی بات ہے. دوسری طرف مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا، انہوں نے کہا جی کہ پارلیمان میں بیٹھ کے ہم اگر باتیں کر رہے ہیں، کسی کے اوپر، کسی کے کردار کے اوپر باتیں کر رہے ہیں، تو یہ پارلیمان سے آ کے ہمیں اٹھا کے لے جاتے ہیں. ایاز صادق صاحب نے کہا جی وہ تو آئین کے اندر لکھا ہوا ہے، آپ فوج اور عدلیہ پہ تنقید نہیں کر سکتے. انہوں نے کہا جی ہم اصلاح تو کر سکتے ہیں نا، ہم اصلاح کی باتیں تو کر سکتے ہیں. لیکن ایاز صادق صاحب اس وقت بھی پوچھ لیتے ہیں کہ جب پاکستان مسلم لیگ نون تنقید کرے، میں یہ جواز فراہم نہیں کر رہا پاکستان تحریک انصاف کی تنقید کو، قطعی طور پہ نہیں. الیمین گنڈاپور کی باتوں سے اختلاف ہے، جو انہوں نے خارجہ پالیسی کے حوالے سے کی افغانستان والی، وہ اس سے بھی اختلاف ہے، لوز بال ہے، بہت بڑی لوز بال ہے. جو وہ اداروں کے اوپر بھی تنقید کرتے ہیں، ایک طرف وہ ملاقاتیں بھی کر رہے ہیں، دوسری طرف تنقید بھی کر رہے ہیں، یہ اچھا طریقہ اپنایا ہوا ہے. اس سارے معاملے کے اوپر میں اس کی حمایت نہیں کر رہا، لیکن میں بطور اپوزیشن پارٹی سب سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب حکومت میں ہے تب کوئی بات نہیں کرتا. مجھے یہ بتاتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون حکومت کے اندر ہو اور انہوں نے فوج کے اوپر تنقید کی ہو، پاکستان تحریک انصاف حکومت کے اندر ہو اور انہوں نے فوج پہ تنقید کی ہو، مولانا فضل الرحمان حکومت کے اندر ہو اور انہوں نے فوج پہ تنقید کی ہو، کبھی نہیں دیکھا. یہ جب اپوزیشن میں آتے ہیں تب تنقید کرتے ہیں. کیوں؟ یہ طرز عمل کیوں؟ اس کے اوپر کیوں نہیں سوچ بچار کرتے کہ جب آپ طاقت کے مرکز سے باہر ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کو لگتا ہے کہ یہ سارے گندے ہیں، ہم اچھے تھے. جب آپ ہوتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے سارے ہی اچھے ہیں، یہ صرف اپوزیشن گندی ہے. تو یہ ساری باتیں آپ کو تبھی کیوں یاد آتی ہیں؟ اس کے اوپر اداؤں پہ غور کرنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ کس طرف کو آپ گامزن ہے، کیا کر رہے ہیں، ابھی سوچنا ہے. بہت ساری ابھی باتیں کر رہے ہیں جی کہ یہ نکلیں جائیں بازار میں دیکھیں ان کی کتنی عزت ہے. بھائی صاحب یہ جو دوسرے ہیں جو پہلے عزتوں والے تھے اب ان کی کتنی عزت ہے. تو یہ عزتیں خراب کس نے کی؟ یہ کولیٹرل ڈیمیج کس نے کیا؟ سبھی نے کیا، آپ لوگوں نے، سبھی نے کلی طور پہ، اور سبھی سے ٹھیک کر سکتے ہیں، کوئی ایک نہیں کر سکتا. کوئی ایک اپنے حصے کا کام کر کے بیٹھ جائے اور سوچے کہ سب ٹھیک ہو جائے گا، نہیں ہوگا. سب کو کلی طور پہ کرنا ہوگا. یہ کولیٹرل ڈیمیج آپ سبھی کی وجہ سے تھا اور سبھی کو اس کو ٹھیک کرنے پہ غور کرنا ہے اگر آگے بڑھنا ہے. نہیں تو نفرتیں، کدورتیں، یہ تفریق جو آپ پیدا کر رہے ہیں یہ مزید بڑھتی چلی جائے گی اور اس خلیج کو کوئی پاٹ نہیں سکے گا. اس خلیج کو پر کرنا بہت ضروری ہے، اس وقت کی ضرورت ہے، کلی طور پہ بطور پاکستانی اس کی ضرورت ہے. اور یہ لیبل لگانے بند کرنا ہوں گے جو ہم ہر کسی پہ لیبل لگا دیتے ہیں، چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف لگا رہی ہو، PMLN لگا رہی ہو، پیپلز پارٹی، JUI جو بھی لگا رہا ہو. یہ لیبل لگانے ایک وقت میں بند کرنے ہوں گے. آپ کو کہیں نہ کہیں پہ تو انریسٹ کا خاتمہ کرنا ہوگا. بہت ساری جگہوں پہ بہت سے امپائرز ایسے گزرے ہیں جن کی لگتی تھی مسالک کے حوالے سے، مذہب کے حوالے سے، طاقت کے حوالے سے، عروج و زوال کے حوالے سے، سب کی لگتی تھی. لیکن ایک وقت میں آ کے انہوں نے مفاہمت بھی کی، اور جس نے نہیں کی وہ دیکھ لیں بڑے بڑے امپائرز ان کا مستقبل کیا بنا، اور ابھی حال کے اندر وہ کیا، ماضی ان کا کتنا شاندار تھا. تو ماضی کے اوپر فخر کرنا چاہیے، حال میں جینے کی ادا بھی آنی چاہیے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نے